नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज मेरी गुफ्तगू का मौजू है हुज्जियत हदीस। हदीस जैसा कि आपको मालूम है कि इसका लफ्ज़ी मायने गुफ्तगू, कलाम, खबर, बात, नई चीज़, नया वाक़या, अहम और काबिल ज़िक्र वाक़या, जबकि इसका इस्तिलाही मीनिंग है कि हर वो चीज़ जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात से निस्बत रखती है वो हदीस कहलाती है, जिसमें कि मतन के लिहाज से हदीस की तीन बड़ी अक़साम हैं: कौली, फ़ेली और तकरीरी। कौली ज़ाहिर है जो आपने फरमाया, फ़ेली जो आपने अमल फरमाया, और तकरीरी जिसे आपने बरकरार रखा, यानी ऐसी हदीस, ऐसा अमल जो आपके सामने तो हुआ लेकिन आपने उसे मना नहीं फरमाया। ये मुमकिन नहीं है कि नबी के सामने कोई अमल हो, कोई खुदा न खास्ता गलत अमल हो और नबी उस पर खामोश है, ये मुमकिन नहीं। तो हुज्जियत हदीस जो आज का मेरा मौजू है, हुज्जत कहते हैं दलील को, और दलील में दो चीज़ें आती हैं, एक कुरान है, एक हदीस है। कुरान के बारे में मैंने आपको तफसील से बात की थी। तो हमारे पास दलील के तौर पर जो दूसरी चीज़ है वो हदीस है। देखिए, हदीस क्यों ज़रूरी है, क्यों अहम है, और हदीस पर जैसा कि आपको मालूम है कि दुश्मनान इस्लाम ने एतराज़ात भी किए, जिन्हें मुस्तशरिकीन कहते हैं। मुस्तशरिकीन ज़ाहिर है वो हमारे दुश्मन है, हमारे दीन के दुश्मन, हमारे इस्लाम के दुश्मन, हमारे कुरान के नऊज़ु बिल्लाह, हमारी जितनी भी इस्लामी तालीमात हैं, तो उनका काम क्या है कि वो उन तालीमात को, कुरान, हदीस, सीरत, फ़िक़्ह, इनको पढ़ते हैं और पढ़ने के बाद इन पर नऊज़ु बिल्लाह तनकीद करते हैं। तो ज़ाहिर है उन्होंने हदीस पर भी इस तरह से उसको पढ़ा और उस पर उन्होंने तनकीद की। अब मसला है क्या, हमारे पास चूँकि उन्होंने पढ़ा है, पढ़ने के बाद वो हम पर तनकीद करते हैं, हमने पढ़ा नहीं है, हमें पता नहीं है। हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ये बात आज के लेक्चर में शायद बार बार करूं कि एक मुस्तशरिक ने जब हदीस के उलूम को पढ़ा, उसने तनकीद भी की है, लेकिन उसने ये भी कहा है कि पूरी दुनिया में कोई मज़हब ऐसा नहीं है जिनके पास एक ऐसा इल्म हो जिसे इल्म अस्मा और रिजाल कहा जाता है। एक फ़न है, किसी मज़हब के पास नहीं है, जिसमें 6 लाख अफराद की ज़िंदगियों का मजमूआ हमारे पास मौजूद। हमारी हदीस कैसे ऑथेंटिक है, हदीस के उसूल हदीस, मुहद्दिसीन अल्लाह उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब करे, जो हमारे लिए इतना बड़ा काम कर गए हैं कि आज हमारे लिए बहुत आसानी है। लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि हमें पता तो हो कि उन्होंने किया क्या है। तो जो मुस्तशरिकीन के एतराज़ात हैं, उनका मकसद क्या है? मुस्तशरिकीन का मकसद क्या है कि मुसलमानों के अंदर जैसे शैतान वसवसा डालता है ना, तो इनका काम भी यही है कि हमारे ईमान को ख़राब करने के लिए ऐसी कोई ना कोई चीज़ छोड़ देना, और हम ये सोचें अच्छा यार ये तो ऐसे कह रहा है, हदीसें 100 साल बाद लिखी गई हैं। उसका जवाब भी इंशाअल्लाह मुहद्दिसीन ने दिया है कि किस तरह हदीस है क्या, और ये आज का मौजू भी यही है। देखिए, ये जो दुश्मनान इस्लाम है ना, आपको पता है सबसे बड़ा दुश्मन कौन था इस्लाम का? अबू लहब, अबू जहल। वो क्या कहता था? वो कहता था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात ना सुनो, आपकी बात क्या है? हदीस। और आज का दुश्मन क्या कहता है? आज भी हमारा दुश्मन यही कहता है कि हदीस की तरफ ना जाओ, कुरान की बात करो। तो दुश्मन नाम तब्दील हो गए हैं वही। हदीस के बगैर हम कुरान को नहीं समझ सकते, हदीस के बगैर हम इबादत नहीं कर सकते, हदीस के बगैर हम मामलात नहीं कर सकते। हदीस हमारी ज़िंदगी का लाजमी जुज़ है, हदीस हमारे दीन का हिस्सा है, हदीस हमारे दीन का दूसरा बड़ा मुआखिज़ है। तो इसी पर इंशाअल्लाह बात करेंगे। और आपको पता है जो लोग हदीस का इनकार करते हैं, इसकी वजह क्या है? इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि वो आज़ादी चाहते हैं। जब हदीस नहीं है तो फिर आज़ादी है, फिर हम एक आयत को अपनी मर्जी से जो मतलब निकालने हैं। देखें, हर आयत जो कुरान जो नाज़िल हुआ तो इसकी
وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ، وہ آپ کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں اللہ کے نبی، اور اس کو بیان کرنا اللہ کے نبی کی رسپانسبلٹی ہے، اللہ کے نبی نے اس کو بیان فرمایا ہے جو ہمیں احادیث میں ملتا ہے۔ تو جب ہم اس طرف نہیں جائیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ہم اپنی مرضی کی تشریح کریں گے، اپنی مرضی سے زندگی گزاریں گے۔ تو منکرین حدیث کا جو اصل مقصد ہے وہ یہ ہے کہ آزادی، حدیث پیدائش سے پہلے سے لے کے اور مرنے تک ہماری ضرورت ہے۔ مثال، بچہ پیدا ہوتا ہے، پیدا ہونے سے پہلے کیا ہے؟ بچے کی پیدائش کا محرک کیا ہے؟ اس کے ماں باپ ہیں، اور اس کے ماں باپ اس بچے کی پیدائش سے پہلے ماں کے پیٹ میں بچہ ابھی نہیں گیا تو اس کو محرک کیسے ہوگا؟ نکاح ہوگا۔ جب میاں بیوی کا آپس میں، جب مرد اور عورت کا آپس میں نکاح ہوگا تو ہی بچہ پیٹ میں جائے گا نا۔ تو نکاح، اللہ تو کہتے ہیں نکاح کرو، اللہ نے قرآن میں تذکرہ کیا ہے نکاح کا، لیکن نکاح ہوگا کیسے؟ اس کی عملی صورت کیا ہوگی؟ اس میں گواہ اور وکیل اور خطبہ اور یہ ساری چیزیں یہ کون بتائے گا؟ اللہ کے نبی نے بتایا۔ تو جب یہ نکاح ہم کریں گے تو ہی ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ میں فلاں کا بیٹا ہوں۔ تو نکاح تو حدیث کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا۔ بچہ پیدا ہوتا ہے، کہتے ہیں جی کان میں اذان دو، تو کہاں سے پتہ چلے گا؟ حدیث سے پتہ چلے گا۔ ختنہ کرو جی، عقیقہ کرو جی، 7ویں دن نام رکھنا ہے، پیدا ہوتے ہی مراحل شروع ہو جاتے ہیں۔ فوتگی ہوگی، جنازہ پڑھنا ہے، کیسے پڑھیں گے؟ کس نے بتایا ہے؟ کہاں لکھا ہے؟ کیسے اس کو کفن دینا ہے؟ کیسے نہلانا ہے؟ غسل کیسے کرنا ہے؟ تو یہ ساری چیزیں ہمیں کہاں سے پتہ چلیں گی؟ حدیث سے پتہ چلیں گی۔ تو یہاں میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ پیدائش سے لے کر مرنے تک کے جتنے بھی اعمال ہیں، حدیث کے بغیر ہمارا گزارا نہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ ہم حدیث کو نہیں مانتے جی، کیونکہ یہ تو خبر واحد ہے، ایک بندے نے بتائی ہے۔ قرآن اللہ کا کلام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن مجید کو نازل فرمایا۔ اللہ کے نبی نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو بتایا، مشرکین مکہ کو بھی بتایا۔ اب یہ کیا ہے؟ خبر واحد ہی ہے نا۔ کسی نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو آتے ہوئے تو نہیں دیکھا، تو یہ کیا ہو گیا؟ قرآن اللہ کا کلام ہے، یہ بھی حدیث ہے نا کہ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں، تو یہ خبر واحد کو مانتے ہیں، باقی نہیں مانتے۔ یہ کیا بات ہو گئی بھائی؟ افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کتاب کے کسی حصے پر ایمان لیا تو اور کسی چیز کا انکار کر دیتے ہو، اپنی مرضی چلنی ہے۔ سورتوں کی ترتیب، قرآن مجید فرقان حمید میں سورہ فاتحہ سے والناس تک یہ جو ترتیب ہے، اسے ترتیب توقیفی کہا جاتا ہے، یہ ترتیب رسولی کہا جاتا ہے۔ یہ اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سکھائی ہے۔ اس پر پوری امت متحد ہے، متفق ہے۔ یہ ترتیب کس نے بتائی ہے؟ اللہ کے نبی نے بتائی ہے نا، خبر واحد ہے، حدیث ہے۔ تو اس حدیث کو ہم مان رہے ہیں، باقی حدیثوں کو نہیں مانتے۔ اچھا، قرآن لوح محفوظ میں ہے، بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ۔ تو لوح محفوظ سے یہ شفٹ ہوا، حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے بھیجا۔ اب جیسے ہی کوئی وحی آتی تھی تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو بلاتے تھے، بھلے مکہ ہے یا مدینہ ہے۔ مکہ میں بھی صحابہ کرام کاتبین وحی ہوتے تھے جو قرآن مجید کو لکھتے تھے، مدینہ میں بھی اسی طرح سے تھے۔ مدینہ میں اگر دیکھیں نا، صحابہ کرام کاتبین وحی جو ہیں، ان صحابہ کرام کی تعداد 12 اور 14 کی روایت مکہ میں آتی ہے، اور پھر بڑھتے بڑھتے مدینہ منورہ میں تو 60-70 تک آتی ہے۔ اس پر باقاعدہ کتابیں موجود ہیں
मुकम्मल तफसीलात मौजूद है, कातिबीन वही के नाम मौजूद हैं। जब कोई वही आती थी तो सबसे पहले हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत अली मुर्तज़ा रजी अल्लाह तआला अन्हु को बुलाया जाता था। अगर वो नहीं मौजूद होते थे तो फिर हजरत उबई बिन काब या हजरत ज़ैद बिन साबित रजी अल्लाह तआला अन्हु को बुलाया जाता था। तो ये तो सारी एक पूरी चीज़ें, इसकी मुकम्मल तफसीलात हमारे पास मौजूद हैं। तो कुरान के लिखने वाले कौन हैं? भी सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन। इसकी रिवायत करने वाले कौन हैं? कुरान मजीद जब जमा हुआ हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में, तो यही सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन थे ना रिवायत करने वाले, जिन्होंने बताया कि अब ये आयत, इसकी आयत नाज़िल हुई और ये अल्लाह के नबी ने हमें लिखवाई है और हमने उनको सुनाई है। तो कुरान मजीद के कातिब और रावी भी वही हैं जो हदीस के कातिब और रावी हैं। हदीस को किसने लिखा है? इसमें सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन ने लिखा है। उनके लिखे हुए बाकायदा सहीफे मौजूद हैं। सहीफा इमाम इब्न मुनब्बा मौजूद है, सहीफा हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हदीसें लिखी हैं, और हज़रत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन अलास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सहीफा साथ किया, ये भी मौजूद है। तो इसी तरह हर साहब, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का सहीफा मौजूद है, सहीफा अबू बकर मौजूद है, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हदीसें लिखी हैं। तो अहादीस के मजमूए मौजूद हैं जो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम ने अपने हाथों से लिखे। तो हदीस के लिखने वाले भी वही हैं जिन्होंने कुरान को लिखा। इल्म हदीस का मौजू क्या है? इल्म हदीस का मौजू है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी इस हैसियत में कि वो अल्लाह के रसूल हैं। हुज्जियत हदीस पर मैं आपकी खिदमत में कुरान मजीद फुरकान हमीद से कुछ आयात पेश करना चाहता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार मकामात पर ईमान का तज़किरा किया। ज़ाहिर है ईमान हमारा सबसे कीमती असासा है, और ईमान एक ऐसी चीज़ है जिसके बगैर हम जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते। जन्नत में दाखिले का जो मिनिमम क्राइटेरिया है वो ईमान है। ज़रा बराबर भी ईमान है तो जन्नत में ज़रूर जाएंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला जहाँ ईमान की अपनी बात करते हैं वहाँ रसूल की भी ईमान की बात करते हैं कि फ़आमनू बिल्लाहि व रसूलिही, 4 नंबर सूरत 171 नंबर आयत। इसी तरह 24 नंबर सूरत 62 नंबर आयत, इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही, बेशक ईमान वाले तो वो हैं जो ईमान लाए अल्लाह पर और उसके रसूल पर। आमन रसूल बिमा उनज़िला इलैहि मिन रब्बिही वल मुमिनून, सूरह बकरा की बड़ी मारूफ आयत आखिरी रकू, कि मान लिया उनके रसूल ने उनकी तरफ नाज़िल किया गया जो उनके रब की तरफ से, और ईमान वालों ने कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही, सूरत नंबर 4 और आयत नंबर 152। इसी तरह या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो अल्लाह की इताअत करो और उसके रसूल की इताअत करो। अब अल्लाह की इताअत कहाँ से होगी? कुरान से होगी। तो रसूल की इताअत कहाँ से होगी? डेफिनेटली वो हदीस से होगी, सीरत से होगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फरमाएंगे, जो हमें वमा आताकुमुर रसूल फखुज़ूहु, जो कुछ रसूल तुम्हें दे दें उसे मजबूती से पकड़ लो, वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, ये चीज़ से रोके उससे बाज आ जाओ। वमन युति रसूल फ़क़द अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने कोई अल्लाह की इताअत की। अब रसूल की इताअत कहाँ से होगी? ज़ाहिर है हदीस से होगी। वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, यानी नबी अपनी ज़बान से उस वक्त तक नहीं बोलते जब तक वही नहीं आ जाती। यानी नबी की ज़बान से निकला हुआ हर लफ्ज़ हर हर्फ किसकी तरफ से? अल्लाह की तरफ से। अपनी ख्वाहिश नफ्स की पैरवी नहीं करते हैं बल्कि अल्लाह के हुक्म के मुताबिक बोलते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला जो भी इरशाद फरमाते हैं अल्लाह के नबी भी बोलते हैं। तो हदीस को, इसलिए हदीस भी अल्लाह का कलाम है। वो कुरान मतलू है, ये गैर मतलू है। उसकी हम तिलावत करते हैं, इसकी हम तिलावत नहीं करते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि बेशक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तुम्हारे लिए एक बेहतरीन अमली नमूना है।
اب آپ کی حیات طیبہ کا ہمیں کہاں سے پتہ چلے گا؟ قرآن بے شک کانا خلق القرآن ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کسی نے پوچھا کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں فرمائیے، تو آپ نے کیا فرمایا؟ کانا خلق القرآن، کیا آپ قرآن نہیں پڑھتے ہو؟ قرآن ہے اللہ کے نبی کے اخلاق۔ تو اسی طرح سے جیسے قرآن اللہ کے نبی کے اخلاق ہیں، اسی طرح آپ کی سیرت طیبہ یا آپ کی احادیث ہیں، وہاں سے آپ کے اعمال کا ہمیں پتہ چلتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایک اور جگہ ارشاد فرماتے ہیں قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ، کہ اے نبی آپ ان سے فرما دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کے دعوے دار ہو تو فَاتَّبِعُونِی، میری پیروی کرو، یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسپانسبلٹیز کیا تھی، یہاں سے بھی ہمیں پتہ چلے گا۔ اللہ فرما رہے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، بے شک تحقیق اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں پر احسان کیا کہ ان میں انہی میں سے ایک رسول بھیجا، وہ کرتے کیا ہیں؟ یتلو علیہم آیاتہ، وہ انہیں آیات پڑھ کر سناتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو آیات ہیں وہ انہیں پڑھ کر سناتے ہیں، وَيُزَكِّيهِمْ، اور انہیں پاک کرتے ہیں، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اگرچہ وہ اس سے پہلے سری گمراہی میں تھے۔ اب یہ جو کام ہے آیات پڑھ کر سنانا، پھر انہیں پاک کرنا اور انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دینا، یعنی قرآن کی آیات کی وضاحت آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے۔ بے شمار آیات ہیں جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ حدیث اسلامی قوانین کا، ہمارے دین کا دوسرا بڑا ماخذ ہے، دوسرا بڑا سورس ہے، دوسری بڑی دلیل ہے، تو حدیث ہمارے لیے حجت ہے، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ تو آج میں قرآنی آیات پر اکتفا کرتا ہوں، انشاءاللہ اگلے لیکچر میں آپ کی خدمت میں حدیث کی اہمیت ازرو حدیث پیش کروں گا کہ آپ کے جو ارشادات پاک ہیں حدیث کے بارے میں کہ وہ اس کی اہمیت کو واضح کرتے ہیں، تو انشاءاللہ اگلے لیکچر میں آپ کی خدمت میں وہ پیش کروں گا۔ اس وقت تک کے لیے افتخار علی گیلانی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔